मैं हमबुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कई दिनों की उलझनों के बाद ट्रूडो हुकूमत का आवाज़ मौकफ सामने आ गया। कैनेडियन हुकूमत का कहना है कि इसराइल के खिलाफ नस्ल कुशी के मुकदमे पर ICJ की पाबंदी करेंगे। कैनेडा आलमी अदालत इंसाफ की आज़ादी का मजबूत हामी है। कैनेडा में 100 चीनी, रूसी और ईरानी तहकीकी इदारों को कौमी सलामती के लिए ख़तरा करार। इदारों के साथ शराकत करने वाले कैनेडियन मुहक्किकीन वफाकी फंड्स के लिए अहल नहीं होंगे। इदारों का गैर मुल्की फ़ौज और खुफिया एजेंसी से ताल्लुक का खदशा है। टोरंटो शहर में 5वां वार्मिंग सेंटर खोल दिया गया। शहरी हुकाम का कहना है कि लोगों की ज़िंदगी को महफूज बनाने के लिए मज़ीद इकदाम की ज़रूरत है। शहर में शदीद सर्दी की लहर जारी है। बरतानिया बर्फबारी के सबब मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर। स्कूल बंद कर दिए गए, लोग घरों तक महदूद। दर्जा हरारत में रातों रात शदीद कमी से मुश्किल पड़ गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करते हैं खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कई दिनों के उलझनों के बाद ट्रूडो हुकूमत का कहना है कि वो इसराइल के खिलाफ नस्ल कुशी के मुकदमे पर आलमी अदालत इंसाफ के फैसले की हिमायत करेगी। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कई दिनों की उलझनों के बाद ट्रूडो हुकूमत का कहना है कि वो इसराइल के खिलाफ नस्ल कुशी के मुकदमे पर आलमी अदालत इंसाफ के फैसले की हिमायत करेगी। वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा उमूर ने एक बयान जारी किया जिसने बहुत से मुबस्सिरीन को हैरान कर दिया। आलमी उमूर कैनेडा के हुकाम का कहना है कि कैनेडा बैनुल अक्वामी अदालत इंसाफ में इसराइल के खिलाफ जनूबी अफ्रीका के नस्ल कुशी के मुकदमे से पैदा होने वाले तमाम फैसलों की पाबंदी करेगा। ये वजाहत वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली की जानिब से जुमे को जारी किए गए ज़बानी और तहरीरी बयानात के बाद सामने आई है, जो जनूबी अफ्रीका के इस दावे के जवाब में है कि इसराइल हमास के ख़िलाफ़ जंग में गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। बयान में कहा गया है कि कैनेडा ICJ की आज़ादी का मजबूत हामी है और ममालिक के दरमियान तनाज़ात के पुरमन हल में ICJ के अहम किरदार और बैनुल अक्वामी क़वानीन पर मबनी ऑर्डर को बरकरार रखने में इसके काम की भरपूर हिमायत करता है। हुकाम का कहना है कि बैनुल अक्वामी क़ानून और ICJ के लिए कैनेडा की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का मतलब ये नहीं कि हम जनूबी अफ्रीका की तरफ से लाए गए मुकदमे की बुनियाद को कबूल करते हैं। हम ICJ में जनूबी अफ्रीका के केस की कार्रवाई की बहुत करीब से पैरवी करेंगे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ट्रूडो और जूली के बयानात को बड़े पैमाने पर मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया पर जनूबी अफ्रीका के केस को मुस्तरद करने और इसराइल का साथ देने के तौर पर गलत रिपोर्ट किया गया। दरहकीकत उनके बयानात ने एहतियात से इसराइल के खिलाफ जनूबी अफ्रीका के केस को मुस्तरद करने या उसकी तायीद करने से गुरेज किया। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना था कि बैनुल अक्वामी क़ानून और ICJ के लिए कैनेडा की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का मतलब ये नहीं कि हम जनूबी अफ्रीका की तरफ से लाए गए मुकदमे की बुनियाद को कबूल करते हैं। हम बैनुल अक्वामी अदालत इंसाफ में जनूबी अफ्रीका के केस की कार्रवाई की बहुत करीब से पैरवी करेंगे। गैर मुल्की इदारों से वाबस्ता कैनेडा की यूनिवर्सिटियाँ और मस्नूई जहानत समेत जदीद और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ का मुताला करने वाले महक्कीन जल्द ही विफाकी ग्रांट्स के लिए नाअहल हो सकते हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। गैर मुल्की इदारों से वाबस्ता कैनेडा की यूनिवर्सिटियाँ और मस्नूई जहानत समेत जदीद और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज़ का मुताला करने वाले महक्कीन जल्द ही विफाकी ग्रांट्स के लिए नाअहल हो जाएंगे। हुकूमत का कहना है कि कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। वफाकी हुकूमत ने चीन,
روس اور ایران میں 100 سے زائد اداروں کا نام دیا جو اس کے بقول کینیڈا کی قومی سلامتی کے لیے سب سے زیادہ خطرہ ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ فہرست میں شامل ادارے ان ممالک کی فوجوں اور ریاستی سیکیورٹی ایجنسیوں سے جڑے ہوئے ہیں۔ وفاقی حکومت نے حساس تحقیقی علاقوں کی فہرست بھی جاری کی جس میں جدید ہتھیار، کوانٹم ٹیکنالوجیز، روبوٹکس، ایرو اسپیس، خلائی اور سیٹلائٹ ٹیکنالوجی اور طبی اور صحت کی دیکھ بھال کی ٹیکنالوجی شامل ہیں۔ ان میں سے کسی بھی شعبے میں مطالعہ کرنے کے لیے گرانٹ کی درخواستیں لینے والے محققین کو اس بات کی تصدیق کرنے کی ضرورت ہوگی کہ وہ کینیڈا کی جانب سے قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دی گئی کسی بھی غیر ملکی تنظیم اور ادارے کے ساتھ کام نہیں کر رہے ہیں اور نہ ہی ان سے رقم وصول کر رہے ہیں۔ نئی پالیسی اس موسم بہار میں کسی وقت لاگو ہونے والی ہے، لیکن حکومت نے کہا کہ اگر اسے کوئی خطرہ نظر آتا ہے تو وہ تحقیقی وابستگیوں کو فوری طور پر اکاؤنٹ میں لے سکتی ہے۔ حکومت نے کہا کہ اداروں کی فہرست اوپن سورس اور کلاسیفائڈ ذرائع سے مرتب کی گئی ہے، اور اگر نئے خدشات پیدا ہوتے ہیں تو اسے اپ ڈیٹ کیا جا سکتا ہے۔ ٹورنٹو شہر میں 5واں وارمنگ سینٹر کھول دیا گیا، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو شہر میں 5واں وارمنگ سینٹر کھول دیا گیا۔ جب درجہ حرارت منفی 5 سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے تو وارمنگ سینٹرز کو کھول دیا جاتا ہے، اور جب درجہ حرارت منفی 15 سینٹی گریڈ تک گر جائے، یہ شدید موسمی واقعات جیسے منجمد بارش، برف باری، موسم سرما کے طوفان یا برفانی طوفان کی وارننگز جیسی صورتحال میں 30 افراد کی گنجائش کے ساتھ ایک سرچ سائٹ کو کھولا جا سکتا ہے۔ وارمنگ سینٹرز واک ان ہیں، اور جو لوگ ان کا استعمال کرنا چاہتے ہیں انہیں ان تک رسائی کے لیے سینٹرل انٹیک سے رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی کے آنے پر جگہ نہیں ہے تو سٹی ایک ایسے وارمنگ سینٹر تک نقل و حمل میں مدد کرے گا جس میں جگہ ہو۔ انتہائی سرد درجہ حرارت کی وجہ سے ٹورنٹو نے باہر رہنے والے لوگوں سے رابطہ قائم کرنے کے لیے اضافی گلیوں کو گھروں اور پارٹنر آؤٹ ریچ ٹیموں کو بھیجا ہے، اور وہ کمبل، سلیپنگ بیگ اور گرم ملبوسات تقسیم کریں گے۔ سٹی آف ٹورنٹو کی چیف کمیونیکیشن آفیسر لنڈسے براڈ ہیڈ نے کہا کہ وہ تسلیم کرتی ہیں کہ اضافی 30 جگہیں کافی نہیں ہیں، لیکن وہ جگہ خالی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ برطانیہ میں برف باری اور شدید سردی کی وجہ سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ ملک بھر میں درجہ حرارت تیزی سے گرا ہے، جس کے نتیجے میں انجمات کی حالت نے لوگوں کو جکڑ لیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں برف باری اور شدید سردی کی وجہ سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ ملک بھر میں درجہ حرارت تیزی سے گرا ہے، جس کے نتیجے میں انجمات کی حالت نے لوگوں کو جکڑ لیا ہے۔ یارک شائر، اسٹیفورڈ شائر، ڈربی شائر سمیت ویلس اور اسکاٹ لینڈ کے علاقے سب سے زیادہ متاثر ہیں۔ اسکاٹ لینڈ اور مرسی سائڈ میں 100 سے زیادہ اسکول بند کیے گئے ہیں۔ موسم کی شدت کے باعث لوگوں کے لیے گھروں سے نکلنا محال ہو گیا ہے۔ برطانیہ کی کئی اہم شاہراہوں پر برف کے باعث ٹریفک متاثر ہے۔ اس کے علاوہ خراب موسم کی وجہ سے فلائٹ آپریشن بھی متاثر ہوا ہے، اور پروازیں تاخیر کا شکار ہوئیں، جس کے سبب مسافروں کو کئی گھنٹے ایئرپورٹ پر پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ حکام کی جانب سے لوگوں کو غیر ضروری سفر نہ کرنے کی ہدایات جاری کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے امکان ظاہر کیا کہ درجہ حرارت منفی 10 سے 15 ڈگری تک گر سکتا ہے۔ برطانیہ میں ہر سال کم و بیش 24 دن برف باری ہوتی ہے۔ زیادہ برف باری بلند میدانی علاقوں میں ہوتی ہے، جہاں درجہ حرارت خاصا کم ہوتا ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔